अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त मैं जर्मनी के स्टूडियो से हूँ, लाइव आ चुका हूँ। आज 7 दिसंबर है। 7 दिसंबर जुमे रात का दिन है और जर्मनी में जो टाइम हो रहा है वो 1:34 हो रहे हैं। तो हम हस्बे रवायत हस्बे साबक लाइव आ चुके हैं अपने नाजरीन के लिए। नाजरीन, कल हमने 2 प्रोग्राम लाइव किए थे, लोगों ने बड़ा पसंद किए और बाद में जो कमेंट्स मिलते हैं उसमें बड़ा मजा आता है। बाद दफा तनकीद भी करते हैं, लेकिन अक्सर लोग हौसला अफजाई ही करते हैं कि हम जिस मकसद के लिए काम कर रहे हैं तो खिदमत खलक हो रही है, उस तरह लोगों को मालूमात मिल रही हैं। हमने कल एक प्रोग्राम थाईलैंड से किया, बैंकॉक से, और हमने एक प्रोग्राम कल लाइव किया था पाकिस्तान से। हमारे जो वहाँ स्पेशल क्राइम्स रिपोर्टर, उन्होंने रिपोर्ट दी थी जो कराची में आग लगी। तो अब जो नई सूरत हाल है, वहाँ वहाँ कुछ शहादतें भी हुई हैं, कुछ हलाक हुए हैं लोग इस हादसे में। बहरहाल थोड़ी सी कोताही हो जाती है, जिसकी वजह से खुद भी कुछ ना कुछ बचना चाहिए। हुकूमत तो फर्ज बनता है हुकूमत का, या जो भी अदारा जात हैं। हमारे रिपोर्टर ने जो थे वहाँ के, उन्होंने साफ अच्छी तरह बात बता दी कि किस तरह की ये कंस्ट्रक्शन हो जाती हैं, जिसकी वजह से हादसा पेश होते हैं। बहरहाल उसमें कोई जवान भी हैं, उनमें कहते हैं कि बहुत ही बाखलाक भी लोग भी थे, और शादीशुदा भी हैं, छोटे छोटे बच्चे भी हैं। बहरहाल दुख होता है। और फिर दुख सारी जिंदगी का ये है कि वहाँ काम करने वाला एक होता है, उसके साथ उसके माँ बाप, उसके बहन भाई, उसके बच्चे, बीवी बच्चे होते हैं। तो फिर बाद में उसका पुरसान हाल कोई नहीं होता, उनको कोई पूछता नहीं है। यूरोप में खुदा न खासा ऐसा हादसा होता है तो फिर हुकूमतें मदद करती हैं। हुकूमतें वैसे भी मदद करती हैं, लेकिन अगर कोई जान से चला जाए इस हादसे में तो हुकूमत फिर उसकी भरपूर मदद करती है। ये तरक्की याफ्ता ममालिक में है। ये तो वैसे भी इस्लामी हुक्म है, कुरानी हुक्म है कि अपनी बेवाओं का, अपने यतीमों का और अपने बच्चों का, जो पीछे रहने वाले हैं, उनका ख्याल रखा जाइए। बार बार अल्लाह अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया। हमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा से, अहादीस से, इस्लामी रवायात से पता चलती है बातें कि यतामा और बेवाएं और गरीब और मसाकीन का क्या हक है। काश हमारे ये हमारे इस्लामी मुल्क, और बीच में पाकिस्तान शामिल है, अपने आप को कहता है कि हम इस्लामी मुल्क हैं, लेकिन काम ऐसे हो रहे होते हैं जिसकी वजह से शर्मिंदगी होती है। अगर ऐसे मामले वहां भी हो जाएं कि खुदा न खासा कोई हादसे का शिकार हो जाए, तो हुकूमत खुद सरपरस्त बने जाके इस पे हमारी अदलिया को सो मोटो एक्शन लेना चाहिए कि जो मर जाता है, जो शहीद हो जाता है, वो तो चला गया जहां से, लेकिन जो पीछे रह जाता है वो एक लंबी दुख भरी दास्तान छोड़ आता है। उसके बीवी बच्चे देखने में आया कि भीख मांगने तक आ जाते हैं, दर दर की ठोकरें खा रहे होते हैं। इस पे आके हमारी अदलिया को, हमारे करता धरता को आवाज उठानी चाहिए। मेरे साथ अब लाइव आना शुरू हो गए हैं। मैं, क्योंकि हमारे साथ एडवोकेट वकला की टीम भी है, तो मैं अगर कोशिश करूंगा कि किसी वकील भाई से मशवरा करूं ऐसे मामले में, तो अगर वो आगे तो मैं उनको लेना चाहता हूं। अगर मुझे वो दिखाई नहीं दे रहे तो व्हाट्सएप पे भी मेरा व्हाट्सएप खुला हुआ है नाजरीन, तो व्हाट्सएप पे भी आप मुझे कॉल कर सकते हैं। बेल मैंने आज बंद नहीं की ताकि मुझे पता लग जाए। मैं चाह रहा था कि स्पेन से जो हमारे दोस्त हैं वो आए। फिर उसके बाद मैंने थाईलैंड में पता करना था। आज दूसरी किस्म का प्रोग्राम होगा, क्योंकि वो डॉक्टर भी हैं। तो बाज ममालिक में ऐसे होते हैं कि दवाइयाँ बहुत महंगी हैं, लेकिन होम्योपैथिक में ये है कि शिफा एक लंबी होती है, मुस्तकिल शिफा याबी मिल जाती है, और सस्ती भी होती है, और इंसान एक दूसरे को तकसीम ही कर देता है। तो गो के ये ऑफिशियल हम बात नहीं होती, लेकिन टोटके या नुस्खे एक दूसरे को बताने में कोई हरज नहीं, क्योंकि आप जो पढ़ा है अपने मुल्क में, अपनी किताबों में, जर्मनी में भी है होम्योपैथिक। जर्मनी में क्योंकि क्लिनिक भी है, यहाँ डॉक्टर भी हैं, महंगे हैं पर, लेकिन क्योंकि जो हुकूमत इनकी सरपरस्ती नहीं करती, हुकूमत कहती है कि हाँ अगर आपने होम्योपैथिक लेना है तो प्राइवेट करें। फिर प्राइवेट जाके जिस होम्योपैथिक से दवाई ले तो उसमें बड़ा लेकिन वो हो मंजूर शुदा हुकूमत की तरफ से, फिर उसको यहाँ प्रैक्टिस की इजाजत है। और जो कहते हैं कि जर्मन से ही आगाज हुआ था होम्योपैथिक का, और जर्मन की जो दवाइयाँ हैं नॉर्मल और होम्योपैथिक, वो तो सबसे बेस्ट हैं, लोग यहाँ से मंगवाते हैं। तो लेकिन जर्मन में इजाजत नहीं है कि अपना बक्सा खोल लो तो उसमें
सरेआम दवाइयाँ दो, अगर कोई नुस्खा वैसे देना चाहता है तो वो खुद दे सकता है, लेकिन यहाँ मेडिकल स्टोर से 5-6 यूरो की जो छोटी बोतल होती है उसमें काफ़ी कतरे होते हैं, गोलियों में भी मिल जाती है, तो उससे फिर फ़ायदा हो जाता है। मैंने खुद भी बहुत दफ़ा इस्तेमाल की है। अक्सर घरों में तो जो ख़वातीन है वो उसके ऊपर ज़्यादा एतमाद करती हैं, थोड़ा सा अगर भूख नहीं बच्चे को लग रही है, वो पता नहीं एक दवाई दे देते हैं, कोई सर में दर्द है वो दवाई दे देते हैं। तो आज जब मैंने पूछा था कि डॉक्टर साहब को मैं लूंगा, और बहुत सारी बीमारियां होती हैं, तो वो उसका फिर हम पता करेंगे। अगर मुझे डॉक्टर साहब अगर मुझे नजर नहीं बरल आ रहे, और अगर वो इस पे आ जाएं, व्हाट्सएप पे आ जाएं, तो थोड़ा सा टाइम है, क्योंकि यहाँ फिर तो ले जी, अब उसमें तो मैं नहीं उठाऊंगा क्योंकि उधर से तो लाइव है, और ये अब आए हैं जर्मनी से, लेकिन वो मैं अगर टिकटॉक पे आ जाए, क्योंकि इधर से टेलीफोन आ रहा है, इधर से मैं आ नहीं सकता। अगर वो मेरे इस मोबाइल पे करेंगे टेलीफोन, तो फिर मैं ले सकूंगा उनको। अब मैं देखता हूँ क्योंकि दोस्त आ रहे हैं, तो अब मैं चाहता था कि राना साहब को ले लूं। राना साहब से कोई कानूनी बातें पता करेंगे और डॉक्टर साहब से कोई जिस्मानी बातें पता करेंगे। अगर डॉक्टर साहब, क्योंकि मैंने मैसेज भेज दिया था, बात नहीं हुई, तो लेकिन चला था ये कोई दोस्त आए हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम जी अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम, आवाज आ रही है? जी बिल्कुल आवाज़ आ रही है, बिल्कुल ठीक आवाज़ आ रही है जी। अच्छा, डॉक्टर साहब आ गए। चले जी, मैंने आप ही का जिक्र कर रहा था। क्या हाल है, ठीक ठाक है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी दुआएं हैं, बिल्कुल ठीक अच्छा, ठाक। आवाज मैं थोड़ी सी ऊंची कर लूं, मुझे आवाज कम आ रही है, लेकिन हो सकता है मेरा माइक। अच्छा, थोड़ा सा अगर ऊंचे बोलिएगा तो फिर। अच्छा, मौसम कैसा है आज का यहाँ? क्योंकि सुबह के टाइम जब नमाज के लिए उठे तो मैंने सोचा कि बर्फ तो नहीं पड़ रही, बाहर चलते हैं, तो लेकिन जब मैं बाहर गया तो उसमें फिसलन थी यहाँ कि बाद दफा अगर आसमान साफ हो, लेकिन 1-2 दिन पहले अगर बर्फ पड़ गई हो तो लेकिन उसके अगले दिन जो माइनस टेम्परेचर होता है, जमीन का टेम्परेचर माइनस होता है, फिसलन होती है। तो आज फिसलन से महसूस हुई, हालांकि हमारा इलाका ठीक है। अपना मौसम सुनाइएगा थाईलैंड का। जी नसीर साहब, यहाँ पे जो है वो पूरा साल तकरीबन एक सा ही मौसम रहता है। यहाँ मरतूब मौसम होता है अच्छा, और यहाँ पे गर्मी रहती है, यानी आजकल भी एसी में सोना पड़ता है। जो ऊपर वाले फ्लोर हैं उनमें ठंडा मौसम थोड़ा बहुत रात को हो जाता है, नीचे हम एसी ही ऑन करके सोते हैं। और अच्छा, 10 के दिन यहाँ पे ठंडी हवा आएगी, बाकी यहाँ पे जो है वो 255 या 355 दिन एक सही मौसम रहता है। बारिशें भी होती रहती हैं, गर्मी भी होती है यहाँ पे, बस इसी तरह अच्छा। का मौसम रहता है यहाँ पे। अच्छा, थाईलैंड का मौसम, इसलिए फिर यूरोपियन कौमें जो उधर भागती हैं थाईलैंड का चक्कर, बैंकॉक का, कि मौसम उनको गर्म मिलता है। वैसे टेम्परेचर कितना होता है ये बता दीजिएगा? अभी 30, आजकल कोई 35, 40? नहीं नहीं, 30-35 नहीं होता आजकल, 26 से 28 तक चल रहा है यहाँ पे टेम्परेचर। ठीक ठीक, 26 और 28 आइडियल होता है, क्योंकि ना ज्यादा गर्मी होती है, लेकिन धूप निकली रहती है हर वक्त, या बादल रहते हैं? ज्यादातर धूप निकली रहती है, लेकिन आजकल सम टाइम दरमियान में बादल भी आ जाते हैं, तो फिर ये है कि अच्छा, हमें ज़रा अच्छा लगता है। हम पाकिस्तानी हैं तो हम लोग तो यहाँ आजकल तो पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा ठंडा मौसम है, हम उसको जी, अब इस वक्त एंजॉय नहीं कर पा रहे। यहाँ तो जो हाँ जी, मौसम है उसी की सबर शुक्र वाली बात है। नहीं नहीं, लेकिन पाकिस्तान का वो ठंड नहीं ना रही। अब कहते हैं कि धुंध है, बीमारी है, और डेंगू आ गया है, तो जिसकी वजह से वहाँ की सर्दियां जो सी ना अब खतरनाक बन गई हैं गर्मियों की निस्बत। सर उसमें माहौल की सफाई बड़ी ज़रूरी है, जो यहाँ पे बहुत ज़्यादा सफाई है माहौल में। और इन्होंने थाईलैंड वालों ने, जो हमारे आने से पहले हमने देखा कि यहाँ डेंगू का इन्होंने बड़ा अच्छा मुकाबला किया है, जो हमारे मुल्कों में उतना अच्छा मुकाबला डेंगू का नहीं हुआ। हलाकतें हुई हैं बहुत ज़्यादा यहाँ पे, फिर भी जो नंबर ऑफ जो डेथ है वो इतनी नहीं थी यहाँ पे, फिर भी बड़ा अच्छा है। चलें, अब क्योंकि हमारे पास कोई 6-7 मिनट है, और ये बता दीजिएगा कि आपने डेंगू से शुरू किया, ये मौसमी बुखार हो जाते हैं, तो इसमें होम्योपैथिक कौन सा नुस्खा ऐसा होता है कि जो शिफा देता है? और दोबारा नहीं, डेंगू के बारे में बता दीजिएगा। नसीर भाई, इसमें ऐसा नहीं होता, क्योंकि होम्योपैथी एक ऐसा फन या एक ऐसा इल्म है जिसमें किसी भी मर्ज के लिए कोई दवाई मखसूस नहीं होती। अच्छा, जो अलामत आपके अंदर जाहिर हो रही होती है उसके हिसाब से यहाँ पे दवाई दी जाती है। मैं चूंकि होम्योपैथी से पिछले 30-35 साल से वाबस्ता हूँ,
اور پاکستان میں بھی میں ایک کالج کا کوئی 29 سال میں نے پڑھایا وہاں پہ، جس میں میں تقریباً 14-15 سال پرنسپل تھا وہاں پہ کالج کا، اور لاسٹ اچھا میں وہیں سے چھوڑ کے آیا تھا۔ اور الحمدللہ بس یہ ہے کہ جتنی پریکٹس وہاں پہ کی اس میں ہر طرح کے کیس وہاں پہ کی، کوئی 4 موسم ہوتے ہیں، یہاں پہ اور طرح کا ایٹماسفیئر ہے، تو اچھا مچھر تو یہاں بھی بہت ہے، اور جو عمومی چھوٹے چھوٹے مسائل ہیں یہاں پہ بھی ہیں، لیکن یہاں پہ اتنے مسائل نہیں ہیں جتنے پاکستان میں تھے، کیونکہ صفائی یہاں اچھا پہ زیادہ ہے۔ اچھا اس طرح کرتے ہیں کہ آپ کی مصروفیت کیا ہے 1 گھنٹے بعد کی؟ تقریباً ہاں جی 1 پونے گھنٹے بعد کی کیا مصروفیات ہے؟ مصروفیت تو یہ ہے کہ پھر جو ہے کچھ یہاں پہ ہمارے کچھ ایسوسیشن ہیں ان کے ساتھ بھی جانا ہوتا ہے، تو وہ بھی ان ٹھیک کو ہے بھی ٹائم دینا ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے پھر، کیونکہ میں سوچ رہا تھا کہ میں ناظرین کو اعلان کر دیتا ہوں کہ آپ 1 پونے گھنٹے بعد اگر ہمیں دستیاب ہو جائیں تو اتنی دیر دوست جو کسی قسم کی اگر بات کرنا چاہتے ہیں، کوئی نسخہ لینا چاہتے ہیں، کوئی بیماری بتانا چاہتے ہیں، کوئی مشورہ کرنا چاہتے ہیں، تو پھر میں ٹرائی کر لوں گا، ہم لوگوں سے پتہ کر لیں گے۔ تو آپ نے کہا کہ آپ ایک مستند اور ماشاءاللہ پرنسپل رہے ہیں ایک کالج کے، تو آپ سے باتیں کریں گے، پوچھیں گے جو بیماریاں آج کل دھند کی وجہ سے پاکستان میں اسموک کی وجہ سے بیماریاں ہو رہی ہیں، آپ اپنے تھائی لینڈ کا نہیں ویسے بتائیے گا، پاکستانی ہمارے بہت سارے سننے والے ہوتے ہیں، لیکن یہ موسمی کھانسی ہوتی ہے تو اس کا کیا علاج ہوگا؟ کون سی کوئی ایسی دوائی تو ہوگی جو مشہور ہو جی جی ہومیوپیتھک میں؟ جی جی، اس میں بہت سی دوائیاں ہوتی ہیں، جس میں ہم سب سے پہلے اگر خشک کھانسی ہوتی ہے تو اس میں ہماری ہومیوپیتھک میں ایک بہت اچھی دوائی ہوتی ہے میفائٹس کے نام سے، ہم وہ 30 طاقت میں جو ہے دن میں 3 دفعہ پیشنٹس کو یوز کرواتے ہیں۔ کچھ ایسے پیشنٹس ہوتے ہیں جن میں بلغم بھی آ جاتی ہے، جب وہ کھانسی کرتے ہیں تو ان کے سینے میں بلغم کی کھڑکھڑاہٹ ہوتی ہے جو نکلتی نہیں، تو اس میں بھی کچھ خاص دوائیاں ہیں، جیسے ہماری ایک دوائی ہوتی ہے اینٹیمونیم ٹارٹ، جس کو ہم عام زبان میں اینٹم ٹارٹ کہتے ہیں، وہ پھر ہم پیشنٹ کے سمٹمز کے حساب سے اس کو ہم 30 میں یوز کرواتے ہیں، تو اس سے اچھا رزلٹ مل جاتا ہے۔ اور بھی بہت سی دوائیاں ہیں جس طرح کا جیسے جیسے سلائیوا پیشنٹ کا جو نکلتا ہے اس کی تھکنس دیکھتے ہیں، یا اس کی تار بنتی ہے، یا اس طرح کے جو مسائل ہوتے ہیں ان میں پھر دوائیاں جو ہیں وہ چینج ہوتی جاتی ہیں، ایک دوائی کوئی بھی نہیں رہتی۔ ایک دوائی کوئی بھی نہیں رہتی۔ ہم جب اگلی دفعہ جب پروگرام کریں گے تو ناظرین ہم آپ کو اس کی دوائی کے بعد دفعہ نام سمجھ نہیں آتی تو سپیلنگ بتائیں گے، اگر ریکارڈنگ میں اگر ہم دکھائیں گے آپ کو، شاید اس کا لکھا ہوا بھی دکھائیں گے۔ ہمارے کراچی کے بہت ہی مستند ایک ڈاکٹر ہیں ہومیوپیتھک، وہ جب میرے ساتھ پروگرام کرتے رہے ہیں تو وہ دوائی کی جو مجھے لیبل ہے بھیج دیتے تھے، تو میں پھر ساتھ لگا دیتا تھا، دوستوں کو پتہ لگ جاتا ہے، بعض دفعہ نام سننے پڑھنے میں غلط ہو جاتا ہے، جب وہ شیشی کا یا لکھا ہوا دیکھتے ہیں تو اور آسانی ہو جاتی ہے۔ تو ڈاکٹر صاحب تو آپ تو بڑے ماشاءاللہ مصروف ہیں، آپ کی مصروفیت میں سے کچھ وقت ہمیں دے دیا کریں، اور بہت سارے لوگ، بہت جی ساری ضرور۔ خواتین، بہت سارے مرد حضرات کوئی نہ کوئی بیماری میں ہوتے ہیں، اور خاص طور پہ آج کل بلڈ پریشر کی ہے اور شوگر کی ہے اور دوسری چیزیں ہاں بیماریاں بھی ہیں، اور پیٹ کی بیماریاں ہیں، لوگ سفر کرتے ہیں یہاں سے یورپ سے پاکستان جب جاتے ہیں یا دوسرے ملکوں میں پیٹ خراب ہو جاتے ہیں، تو یہ بھی ڈر رہتا ہے۔ اس بارے میں آپ تیاری کر لیں، اول تو ماشاءاللہ میرے پوچھنے سے آپ بتا دیں گے، لیکن میں 2-4 آپ کو میں نے بتا دی ہیں کہ اس بیماریوں پہ ہم کریں گے۔ ناظرین ہمارے ساتھ اس وقت ہیں اور 3-4 منٹ رہ گئے ہیں، اور پھر اس کے بعد ہم لائیو ختم کریں گے۔ بعد میں اگر موقع ملا تو ہم خبروں پہ تبصرہ کریں گے، کوئی تھائی لینڈ کے حالات بتائیں گے، کوئی بنکاک کے حالات بتائیں گے۔ کل کا ڈاکٹر صاحب آپ کا پروگرام لوگوں کو بڑا فائدہ دے رہا ہے۔ کسی دوست نے لکھا تھا کہ ایک ملک کا نام دیا کہ اس ملک میں یہ ادارہ جو وہاں کرتا ہے، کام کرتا ہے، وہ درست نہیں کر رہا۔ بہرحال وہ اپنی اپنی پالیسی ہر ملک کی ہوتی ہے، تو اس بارے میں آپ نے تو بڑی تعریفیں کل کی تھیں بعض اداروں کی۔ اللہ کرے کہ جہاں جہاں بھی ریفیوجیز ہیں، اپنے ملکوں سے آئے ہوئے ہیں، سیاسی پناہ لی ہے، تو وہاں وہ اپنی حفاظت میں اللہ تعالیٰ ان کو رکھے۔ کوئی بات کہنا چاہتے ہیں 1-2 منٹ کی تو کوئی کر لیجیے کہ پھر اس کے بعد لائیو ہم ختم کر دیں گے۔ جی نصیر صاحب، یہاں پہ میں کل جو ہماری گفتگو ہوئی تھی اس میں ایک بڑی خاص بات جو میں نہیں کہہ سکا وہ یہ تھی کہ یہ بڑے ہی انسان دوست لوگ ہیں، یہ بڑے انسان دوست لوگ ہیں۔ میں نے یہاں پہ یہ آ کے دیکھا ہے، یہاں پہ ہر طرح کی آپ کی ہیلپ کرتے ہیں لوگ، ایون کہ ہم کسی سے رستہ بھی پوچھ لیں تو وہ آپ کو چھوڑ کے آتا ہے، یہاں اس طرح کے لوگ ہیں۔
ورنہ دوسرے ملکوں میں ان چیزوں کی کمی ہے، لیکن یہاں پہ یہ بہت اچھا ہے کہ لوگ بڑے کوآپریٹو ہیں اور آپ کی ضرورت کو بھی پورا کرتے ہیں، جتنا ہو سکتا ہے وہ آپ کی ضرورت کو پورا کرتے ہیں. تو یہی چھوٹی چھوٹی چیزیں تھیں جو انسانیت کے لیے بڑی ضروری ہیں، وہ میرا خیال ہے ان میں بہت زیادہ ہے. میں آپ کا یہ کلپ ہو سکتا ہے لگا دوں. ناظرین، یہ ہے اسلامی تعلیم. پاکستان جاتے ہوئے تو ڈر لگتا ہے، کسی سے رستہ پوچھتے ہوئے ڈر لگتا ہے، وہاں بچیاں نکلتے ہوئے ڈر لگتا ہے. جس طرح میں نے کہا ہے کہ پاکستان میں لوگ اتنا ڈر گئے ہیں کہ اپنی بچیاں غیر مسلم ممالک میں بھیجنا چاہتی ہیں. ایک مسلم ممالک میں بچوں کی حفاظت نہیں، بچوں کی حفاظت نہیں، مدرسوں میں بچوں کی حفاظت نہیں رہی. تو یہ ہے اب دیکھ لیں کہ کہاں دور بیٹھے ہوئے ایک دوست ہیں ہمارے، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اسلامی تعلیم پہ کس طرح عمل کر رہے ہیں، حقوق اللہ اور حقوق العباد کس طرح ادا کر رہے ہیں. آپ کا بہت شکریہ. اگر کوشش کروں گا میں آپ کا یہ کلپ جو آپ نے ابھی جی مجھے بات بتائی ہے، میں ٹک ٹاک میں بھی لگاؤں گا تاکہ ساری دنیا کو پتا چلے کہ یہ جو ممالک ہیں یہ کس طرح خدمت انسانیت کر رہے ہیں. آپ کا بہت شکریہ. ناظرین، آپ میرے ساتھ رہے اور جو مجھے کال کرتے رہے، معذرت میں اٹھا نہیں سکا کیونکہ وہ جس پہ ریکارڈنگ ہو رہی ہے ٹک ٹاک پہ، میں وہاں اٹھا نہیں سکتا تھا. میرا دوسرا موبائل بھی ہے، اس واٹس ایپ پہ اگر کرتے تو میں آپ کو لے لیتا. انشاءاللہ دیکھتے ہیں کہ اگر دوبارہ ملاقات ہو گئی تو پھر کریں گے. کل جو حادثہ ہوا اس بارے میں پتہ کریں گے، آپ سے کچھ دوائیوں کا پتہ کریں گے. ڈاکٹر صاحب آپ کا جزاک پھر اللہ. میں تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. ناظرین، آپ کا شکریہ، ہمارے ساتھ جڑے رہیے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. جب میں صبح اٹھ کے دیکھتا ہوں ٹک ٹاک پہ تو ماشاءاللہ اتنی جلدی ہمارے سبسکرائبر بن جاتے ہیں، لیکن جب میں یوٹیوب چینل دیکھتا ہوں تو اس میں نہیں ہوتے اتنے. تو لوگ تنگ آ گئے ہیں لمبے لمبے پروگرام دیکھے یوٹیوب پہ، لیکن مجھے تو وہاں سبسکرائبر چاہیے. تھوڑی سی ہمت کریں، مجھے سبسکرائبر وہاں اگر مل جائیں تو وہ وہاں سے بھی پھر میں لائیو کروں گا، کیونکہ مونیٹائز نہیں ہو رہا جب تک کہ آپ سبسکرائب نہیں کریں گے. مجھے وہاں لائیو جانے کی اجازت نہیں ہے. مونیٹائز میں نے چینل کرنا ہے. روشن ورلڈ کو پلیز جا کے سبسکرائب کریں. ٹک ٹاک تو ہمارا چھالے مار رہا ہے ماشاءاللہ، چلتا ہی جا رہا ہے، چلتا ہی جا رہا ہے. 10,000 11,000 سے زیادہ ہمارے لائک بن گئے ہیں، ہمارے سبسکرائبر بھی بڑھ گئے ہیں. میں بھی لوگوں کو پسند کرتا ہوں، لوگ میرے پروگرام پسند کرتے ہیں. آپ کا ڈاکٹر صاحب شکریہ. انشاءاللہ دوبارہ ملیں گے. نصیحت کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.